उसका जो मिशन है यही है कि मैं दूसरी शादी करूँ और कुछ। पुलिस ना ही मैंने भेजी है और ना ही मुझे पता है इस मामले का, और भाइयों को मैंने वैसे भी रोका था कि ऐसा वैसा कदम आप लोगों ने नहीं उठाना जिस पे उन पर भी असर पड़े और हम पर भी। ऐसे भी मैं कितनी खिदमत करती हूँ, लेकिन अहमद वैसे भी नहीं मानते कि मेरे माँ बाप की जो है सब खिदमत नहीं करती। तो ईदी जो है मिली थी, जो मतलब ईद उल फितर पे, तो वही मेरी कुछ रखी हुई थी, तो उसी से जो है मैं खर्चा कर रही, और अहमद जो है खर्चा नहीं दे के गए थे हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसे कि हमने आपसे वादा किया था कि हम सबा भाभी से इंटरव्यू लेंगे, और जो आजकल सोशल मीडिया पे एक बहुत बड़ा स्कैंडल चल रहा है तो उसकी हकीकत जानेंगे। और आप तमाम बहन भाइयों, जो हमारे बहन भाई बहुत परेशान भी हैं और बैड कमेंट भी कर रहे हैं, तो उनको हकीकत बताएंगे कि वाकई क्या मसाइल थे और ये मसाइल किस तरह पैदा हुए और अब तक ये कहाँ तक पहुँचे हैं। मुख्तलिफ बहन भाइयों की वीडियो देखते हैं, जैसे अकरम भाई की देखते हैं तो कुछ यानी कि कहता है, असलम भाई की देखते हैं तो वो कुछ बताता है, और असगर भाई की भी देखते हैं तो वो कुछ बताता है। तो असल जो है ना, इसलिए हम आए थे सबा भाभी के पास, तो इनसे सही हकीकत जानने की कोशिश करते हैं। और सच जो है ना, वो आप बहन भाई, तो जैसे हमने आपसे वादा किया था कि सच आप तक पहुंचाएंगे, तो आज सच आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं सबा भाभी से। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाभी क्या हाल है, और बेबो का क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह भाई ठीक, बेबू भी ठीक है। तो भाभी जो यानी कि अहमद भाई और आपका यानी कि एक वो मसला पैदा हुआ, तो पहले तो आप हमारे बहन भाइयों को बताएंगे कि ये मसला पैदा हुआ ही क्यों, क्या कौन सी ऐसी वजह थी कि जिससे वो ये मसला पैदा हुआ? भाई असल में बात यह है कि पानी में तो कोई लड़ता नहीं है, और जो असल बात है उसकी जो मतलब जो उसका मिशन है वो करना चाहता है दूसरी शादी, लेकिन बात बात पे वो लड़ाई करता है। जो मतलब सही बात करे लेकिन वो उस बात का जो है उलट ही समझता है, लेकिन जो उसका पूरा मिशन है ना, वो कहता है मैं दूसरी शादी करूं। और ना ही घर में छोटे छोटे झगड़े होते रहते हैं, सबके घर में होते हैं, ये नहीं है कि हमारे घर में हुआ है, लेकिन इसका जो असल वो मकसद है ना, वो दूसरी शादी है और कुछ नहीं है। नहीं, वो तो कहता है कि भाई मैंने मेरे वालिदैन के ना को खाना नहीं पका के देती। बस लेकिन भाई जिसका मूड शादी करने पे हो तो वो कोई ना कोई बहाना तो ढूंढेगा। कभी कहेगा मुझे कपड़े नहीं मिलते, कभी कहेगा मेरे माँ बाप की खिदमत नहीं हो रही, कभी कहेगा कि मुझे खाना नहीं मिल रहा। वो कोई ना कोई जो है ना वो बनाएगा, इल्ज़ाम लगाएगा बीवी पे, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। उसका जो मिशन है यही है कि मैं दूसरी शादी करूं और कुछ भी नहीं। नहीं, तो अभी जो अहमद के वालिदैन वो आपके साथ रह रहे हैं, जी अभी मेरे पास है। तो आप अभी भी आप उनको खाना पका के दे रही हैं? जी मैं दे रही हूँ। हाँ, तो अब एक हफ्ते से घर में नहीं है, उनसे पूछो कि कौन खाना दे रहा है, कोई भी नहीं देता। मैं खुद बना के देती हूँ 3 टाइम, सुबह शाम दोपहर डेली। अभी भी मैं खाना बना रही थी। जैसे कि ना इतने दिन हो गए हैं, तो अहमद भाई घर से बाहर हैं, तो उन्होंने आपसे रब्ता वगैरह किया है या बेबो से कोई उन्होंने कोई रब्ता किया है? जब से गए 1 हफ्ता होने वाला है, लेकिन मुझसे जो है अभी तक कोई बात नहीं हुई। और मैंने सुना है कि असगर भाई ना बेबो से बात करवाते हैं उनके, कि मुझे पता है कि वो मेरे बगैर तो रह पाएंगे, लेकिन बेबो के बगैर 1 मिनट भी नहीं वो रह पाते। तो बेबो की बात जो है होती रहती है, भाई असगर करवाते हैं उनसे। तो जैसे कि ना कल बहन भाई ने भी देखा, वो मेरी शॉप पर भी आए थे, तो क्या कल वो यहाँ घर आए हैं या नहीं है, और या किसी घर वाले किसी बहन भाई से उसने रब्ता किया है या नहीं किया? ना ही वो घर आए हुए है ना और किसी से रब्ता हुआ है उनका। वो शॉप पर आए होंगे आपकी, और आपको पता होगा कि वो कहाँ चले गए, लेकिन घर तो अभी तक नहीं है। 1 हफ्ता होने वाला है। तो एक हफ्ता होने वाला, तो जैसे बहन भाई हमारी बहन बता रही है कि एक हफ्ता होने वाला है, तो अहमद भाई ने ना हमारी भाभी से रब्ता किया है। तो इतने अरसा हो गया, एक हफ्ता हो गया, अहमद भाई ना घर नहीं आ रहे। तो मिस जैसे असलम भाई हो गया, असगर भाई हो गया, अकरम भाई, किसी ने आपसे रब्ता किया है? एक दिन असलम भाई आए थे, मतलब 3 दिन हुए थे अहमद को गए हुए, लेकिन फिर कोई नहीं आया। कल अकरम भाई आए थे पूछने के लिए, और वाल्ड ऑफ मुखरिज तो वैसे भी वो मेरे खिलाफ है, वो नहीं आए मेरे पास। तो जैसे कि ना वो कह रहा है कि अपना अहमद कह रहा है कि भी पुलिस भेज दी है, तो वो पुलिस आपने भेजी है या किसी और भाई ने भेजी है, किसने पुलिस भेजी है अहमद खिल? पुलिस ना ही मैंने भेजी है और ना ही मुझे पता है इस मामले का, और भाइयों को मैंने वैसे भी रोका था कि ऐसा वैसा कदम आप लोगों ने नहीं उठाना जिस पे उन पर भी असर पड़े और हम पर भी। लेकिन ये मैंने सुना कि असलम भाई और अकरम भाई ने भेजी है पुलिस, मुझे पता नहीं है, मैंने वीडियो देखी है। अच्छा, तो मैंने ना एक आपकी वीडियो देखी थी, तो आपने ना उसको शादी करने की इजाज़त दे दी थी, तो यानी कि आपने दिल से इजाज़त दी थी या वैसे यानी कि उसको वापस बुलाने का एक तरीका था कि चलो किसी के वो वापस आ जाए? भाई जब मैंने कमेंट्स मुझे मतलब
بیڈ کمنٹس بھی آتے تھے، صحیح بھی آتے تھے. جب میں تنگ آئی نا تو میں نے، جب میری برداشت مطلب وہ ہوا نا، میں نے تو اسی وجہ سے میں نے ویڈیو میں کہہ دیا کہ آپ نا دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو اجازت دیتی ہوں، لیکن کسی طریقے سے یہ گھر جو ہے واپس آ جائے. لیکن پھر بھی اس نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا. اتنا عرصہ ہو گیا تو بیبو کی صحت پہ تو بہت اثر پڑا ہوگا اس کے، یعنی کہ وہ تو پوچھتا کہ میرے بابا کہاں پہ ہیں، تو وہ پھر کیسے اسے ہینڈل کرتے ہیں گے آپ؟ بس مجبوری ہے، ہینڈل کر لیتی ہوں. کبھی چیز لے کے دے دیتی ہوں، کبھی بچوں کے ساتھ جو ہے بھیج دیتی ہوں کھیلنے کے لیے. بڑی مشکل سے اسے جو سنبھالتی ہوں میں. اگلے دن آپ نے اپنے ویڈیو میں کہا کہ میں اپنے نا ماں باپ کے ساتھ نا گھر واپس جا رہی ہوں، تو اس سے تو اور آپ کے معاملات اور نہیں بگڑ جائیں گے؟ اگر آپ اپنے ماں باپ کے پاس جائیں گے تو معاملات اور نہیں بگڑ جائیں گے؟ بھائی اصل میں بات یہ ہے کہ اگر ایک بندہ اکیلا ہونا تو 2-3 اور ہوں تو اس کے ساتھ جو ہے مطلب کوئی بات چیت ہوتی رہے، ڈسکس ہوتی رہے تو پھر بندہ جو ہے دل لگا رہتا ہے. لیکن اکیلے بیٹھ بیٹھ کر میرا جو ہے بہت ٹینشن ہوتی ہے. اسی وجہ سے میں نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ میں اپنی امی ابو کے گھر جلدی جاؤں گی، وہاں پہ میں خوش رہوں گی. تو آپ کو اپنے امی ابو کے گھر جائیں گے تو جو احمد کے امی ابو ہیں تو پھر وہ تو مسئلہ تو وہی پہ آ جائے گا نا. تو یہ تو آپ کا غلط فیصلہ نہیں ہے کہ اگر آپ اپنے گھر جب واپس جاتی ہیں تو دیکھیں نا، تو احمد کے امی ابو کس کے پاس جائیں گے؟ ان کو کون کھانا پکا کے دے گا؟ تو یہ تو اس فیصلے کو آپ ویسے نظر ثانی کریں. بھائی ویسے بھی میں کتنی خدمت کرتی ہوں، لیکن احمد ویسے بھی نہیں مانتے کہ میرے ماں باپ کی جو ہے سب خدمت نہیں کرتی. اور جتنی میں نے خدمت کی ہے اس کا جو ہے صلہ مجھے اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، لیکن بندوں کے واسطے میں تو نہیں ہے. اور جو میں نے فیصلہ کیا مجھے تو جو صحیح لگا میں نے وہی کیا ہے. اور جو مطلب امی ابو کی بات ہے وہ اور بھائی ہیں بھابھی ہیں اور دے دیں گے، لیکن ابھی میں نے جو فیصلہ کیا مجھے جو صحیح لگا میں نے وہی کیا ہے بس. نہیں وہ تو مقصد کہنے کا، تو پھر تو اس کی وہ بات سچ ہو جائے گی نا. آپ یعنی کہ ویسے اپنے فیصلے پہ نا پھر نظر ثانی کریں. آپ یہ فیصلے کو ودرا کریں، اور کیونکہ چلو اس طریقے سے نا شاید اس کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی کہ دیکھیں یار میں نا کہ اتنا میں ان کو چھوڑ کے بھی چلا گیا لیکن پھر بھی اس نے میرے ماں باپ کو نہیں چھوڑا، اس نے میرے ماں باپ کی خدمت کی. میرا تو یہی آپ کو مشورہ بھی ہے، آپ کو چھوٹی بہن سمجھ کے مشورہ دے رہا ہوں ویسے، کہ آپ نا یعنی کہ ادھر نہ جائیں، اپنے ان کے والدین کی خدمت کریں، ان کی دعائیں لیں، انشاءاللہ شاید اس کے دل میں پھر ترس آ جائے. تو آپ نے اور آپ کا پھر گھر کا نظام کیسے چل رہا ہے، یعنی کہ کھانا پینے کا اور یہ سسٹم کس طرح چل رہا ہے؟ یا احمد اتنا خرچہ دے کے گیا ہوا ہے کہ ابھی فی الحال آپ کا اچھا گھر کا نظام چل رہا ہے؟ بس کچھ نہیں، وہ مجھے عیدی جو ہے ملی تھی جو مطلب عید الفطر پہ، تو وہی میری کچھ رکھی ہوئی تھی تو اسی سے جو ہے میں خرچہ کر رہی ہوں. اور احمد جو ہے خرچہ نہیں دے کے گئے تھے ہمیں. تو ابھی اس نے کسی بہن بھائی کے اپنے بھائی کے تھرو یعنی کہ یا کسی اس کے بھائیوں نے کہا ہو کہ بھائی ہم آپ کو نا یعنی کہ گھر کا اگر نظام پہ کوئی رکاوٹ ہو تو ہم آپ کا گھر کا نظام چلائیں گے، کسی بھائی نے کہا ہے ابھی تک آپ کو؟ نہیں، ایک دن اسلم بھائی آئے تھے، اس نے پوچھا تھا کہ کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ نے ہمیں بتا دینا، لیکن میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو اسی لیے جو ہے میں نے ان کو تنگ نہیں کیا. تو پہلے بھی آپ کے ایسے احمد کے ساتھ جھگڑا ہوتا تھا اور اتنا طویل ہوتا ہے، یا پہلا جو جھگڑا یہ اتنا طویل ہو گیا ہے؟ پہلے بھی جھگڑا ہوتا تھا لیکن اتنی نہیں ہوتا تھا جیسے اب یہ، لیکن صحیح مطلب 1-2 باتیں ہوتی تھی 10-15 منٹ بعد نہ وہ صحیح ہو جاتے تھے. لیکن اب جو یہ جھگڑا ہوا ہے میں نے مذاق سمجھا، لیکن اس نے جو ہے مذاق کا بالکل نہیں سمجھا، اس نے صحیح سی جو ہے جھگڑا وہ کر دیا. ارے بہن بھائی ابھی نا کچھ موبائل کا فالٹ آ چکا ہے، تو اس ویڈیو کا اگلا حصہ جو ہے نا آپ کو نیکسٹ اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے، کیونکہ موبائل میں تھوڑا سا پرابلم آ گیا ہے، تو ہم معذرت خواہیں، آگے اگلا حصہ پھر اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے.